अस्सलाम वालेकुम। पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आप वीडियो में देख सकते हैं एक अफ्रीकन कबीला है, यानी अफ्रीका के लोग अभी भी कबायली सिस्टम में रहते हैं, जो एक कबीला पूरा का पूरा मुसलमान हो गया। जब उनके जो सरदार लोग मुसलमान होते हैं तो पूरे के पूरे सारे मुसलमान हो जाते हैं। तो जब वो मुसलमान हुए तो वो जिन बुतों का इबादत करते थे, जिन यानी बुत का इबादत करते थे, उसको कुराड़ी से चीर के निस्तो नाबूद कर दिए। यानी उन लोगों को बहुत गुस्सा आया कि इसी बुत की वजह से हम लोग आज तक यानी मुसलमान होने तक गुमराह रहे। तो मेरे भाइयों, इसकी वजह से ये लोग उनके वो जो बुत है वो बुत को चीर के निस्तो नाबूद कर दिया। तो मेरे भाइयों, तौहीद के बारे में यानी अल्लाह को एक मानने के बारे में और अल्लाह की वहदानियत के बारे में आज हमें बताएंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। आप वीडियो कंप्लीट एंड तक जरूर देखिए ताकि आपको पूरी बात समझ में आए। बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं कि जो मौला हसन अलैहिस्सलाम को वसीयतनामा लिखा है मौला अली अलैहिस्सलाम ने, नहजुल बलागा में मौजूद है। 3-4 सफ़ात पे फैला हुआ है। तौहीद का शाहकार है वो खुतबा। उसके बाद तो कोई गुंजाइश नहीं रहती कि कोई शख्स मौला अली का नाम ले और उनके नाम के ऊपर शिर्क खड़ा करे। उन्होंने अपने बेटे हसन इब्ने अली को कहा कि बेटा, तुम उसकी औलाद हो जिसने अनकरीब मर जाना है। अकेला जिंदा रहने वाला सिर्फ अल्लाह है। तुझे जब भी कोई मुसीबत हो, जब भी परेशानी हो, सिर्फ उसी अल्लाह को हसन पुकारना। और मेरे बेटे हसन, याद रखना, अल्लाह का दरबार वो दरगाह है जिसने अपना कोई दरबान भी मुकर्रर नहीं किया। तुम डायरेक्ट अल्लाह से मांगो। अगर मौला अली मौला हसन को नहीं कह रहे कि मनु विच पा मैं वसीला और तवस्सुल, ते बाकी सारे बाबे ते शाही कोई नहीं। यानी या अली मदद को अगर तवस्सुल के नाम पर धोखा देना था किसी ने, शिया ने या बरेलवियों ने, तो अल्लाह के बंदो मौला हसन को बताया जाता ना। कुरान में 40 के करीब दुआएं आई हैं अंबिया की, किसी में कोई वसीला तवस्सुल नहीं है। और वसीला और तवस्सुल तो यह है कि अल्लाह के नेक बंदों से दुआ करवाई जाए, उनकी धौंस लगाना अल्लाह को, उनको पुकारना और कहना कि जी वो अल्लाह से दुआ करेंगे और हमारा मसला हल हो जाएगा। जी दुनिया में मौजूद हो तो जरूर करवाएं। वो तो डायरेक्ट भी जाके उनसे आप मदद मांग लें। मेरे सामने अगर अब्दुल कादिर जिलानी बैठे हों तो मैं उन्हें कहूं कि हजरत मुझे पानी पिला दें। लोगों को तो आप बताते हैं ना कि इतनी नेकियां मिलती हैं किसी को पानी पिलाने की, तो मुझे पिला दें। कोई बुरा मनाने वाली बात नहीं है किसी बरेलवी को, तो ठीक है। लेकिन अब्दुल कादिर जिलानी वहां बगदाद में दफन है अपनी कब्र के अंदर, और मैं उन्हें कहूं कि मुझे पानी पिला दें। वही बात, वही जुमला, सिर्फ कोऑर्डिनेट्स बदलने से शिर्क हो जाएगा, क्योंकि मैंने उन्हें दुआ में पुकार लिया। हाँ, वहां जिंदा बैठे हों, मैं फोन पे कॉल करूं और मैं कहूं कि हजरत नेस्ले की 2 बोतलें भेज दें किसी मुरीद के हाथ, तो बिल्कुल जायज है। इस तरह का वसीला और तवस्सुल तो बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन जो आपने क्लेम किया है, ये तो उम्मत को आपने शिर्क की तरफ लगा दिया। अच्छा, ये मौला अली अलैहिस्सलाम ने जो फरमाया अपने बेटे हसन से, ये बिल्कुल कुरान के मुताबिक है, क्योंकि अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा में इरशाद फरमाया, व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावत दाई इज़ा दान। ऐ मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब भी मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में पूछें, आप उनसे फरमाए मैं तुम्हारे बिल्कुल करीब हूं, हर पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूं जब वो मुझे पुकारे। लेकिन शर्त है, फल यस्तजीबू ली वल युमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। इन्हें भी चाहिए ये मेरा हुक्म माने और मुझ पर ईमान लाएं जैसा कि ईमान लाने का हक है, तो फिर ये भी कामयाब हो जाएंगे। तो ये कुरान हकीम में अल्लाह ताला ने वाज़े फरमा दिया। जब नबी इस्लाम की मुबारक ज़ुबान से कहलवाया गया तो होना तो चाहिए था कि उस वक्त कहा जाता कि ऐ नबी आप फरमा दें कि मेरे वसीले बीच में डालो। नहीं फरमाया, बल्कि कहा कि जब मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में पूछे तो फरमाओ मैं तुम्हारे बिल्कुल करीब हूं, हर पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूं। लेकिन वो हुक्म मानना है, वो तो आप याद रखिए। मुस्नद अहमद में हदीस है कि नबी इस्लाम ने फरमाया कि मुमिन की जो दुआ है, किसी मुसलमान की दुआ, वो कभी भी रायगा नहीं जाती। या जो मांगा वो मिल जाएगा, या उसके बदले कोई और बेहतर नेमुल बदल, या फिर क़यामत के दिन वो स्टोर कर दी जाएगी दुआ। और एक और हदीस है जामे तिर्मिज़ी में कि जो शख्स ये चाहता है कि
مشکل اور پریشانی میں اس کی دعا قبول ہو تو اسے چاہیے کہ وہ ان دنوں میں جبکہ اس کے لیے آسانی ہو اللہ کی طرف سے، خوشحال دنوں میں بھی اللہ سے دعا مانگا کرے. اور دعا کا پروٹوکول وہ بھی ترمذی میں آیا کہ آپ نے اللہ کی حمد اور درود شریف کے ذریعے متوجہ ہونا ہے، پھر اللہ تعالیٰ دعا قبول کرے گا. اور دعا کرنا اللہ تعالیٰ سے مانگنا یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، یہ آپشنل چیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ سے دعا نہ کرے. ادعونی استجب لکم، اے میرے بندو مجھ سے مانگو میں عطا کروں گا. سورۃ المؤمن کی آیت نمبر 60 ہے. ان الذین یستکبرون عن عبادتی، بے شک جو لوگ مجھ سے دعا کرنے میں، عبادت کرنے میں، اور یہاں عبادت سے مراد دعا، تکبر کریں گے، میں انہیں ذلیل و خوار کر کے جہنم میں داخل کروں گا. اور یہ جو اس میں دعا کو عبادت کہا گیا وہ حدیث بھی ہے ابو داؤد کے اندر، ترمذی میں، ابن ماجہ میں، الدعاء هو العبادہ، دعا ہی تو عبادت ہے. پھر حضور نے اپنی بات کے ثبوت میں یہی آیت پڑھی، ادعونی استجب لکم، اے میرے بندو مجھ سے مانگو میں قبول کروں گا. اور جو مجھ سے مانگنے میں، دعا کرنے میں تکبر کریں گے میں ذلیل و خوار کر کے انہیں جہنم میں داخل کروں گا. اللہ وہ بادشاہ اور شہنشاہ ہے کہ جس سے نہ مانگا جائے تو وہ ناراض ہو جاتا ہے، اور دنیا کے بادشاہ وہ ہیں جن سے مانگا جائے تو وہ ناراض ہوتے ہیں. یہ جناب فرق ہے. تو مولا حسن علیہ السلام کو جو مولا علی نے وصیت کی تھی وہ عین قرآن کے مطابق تھی. الحمدللہ اگر یہ چیز آپ کی مان لی جائے تو اس پلانٹ ارتھ پہ سب سے بڑا اگر کوئی مشکل کشا ہے نا مخلوقات میں تو وہ سورج ہے. سورج کی وجہ سے زمین پہ زندگی آباد ہے. ساری فصلیں سورج کی وجہ سے اگتی ہیں، پکتی ہیں، ان کو جانور کھاتے ہیں، ہم کھاتے ہیں، جانوروں کو ہم کھاتے ہیں. یہ سب کا سب نظام، دنیا میں ہواؤں کا چلنا، بارش کا برسنا، گلیشیئرز کی فارم میں پانی کا سٹور ہونا، پھر سورج کی تپش سے اس کا پگھلنا اور وہاں تک پہنچنا بھی ایویپوریٹ ہو کے سمندر سے، یہ سب کچھ سورج کی وجہ سے ہے. موسم بھی سورج کی وجہ سے بدلتے ہیں. سورج ختم ہو جائے اس زمین پہ زندگی ختم ہو جائے. آج تک ہمیں کبھی وہم بھی آیا کہ ہم سورج کو مدد کے لیے پکاریں؟ نیور. ہم کہتے ہیں اللہ نے اسے کام میں لگایا ہوا ہے. اگر تمہارے بابے کوئی کام کر بھی رہے ہیں، سپوز یہ جھوٹا عقیدہ فار دا سیک آف آرگومنٹ مان بھی لیا تو کرنے دو ان کو یار. کیوں پکارتے ہو؟ اللہ کو پکارو. بارش کون برساتا ہے؟ اللہ. ڈیوٹی کس کی ہے؟ فرشتوں کی. اگر ہم فرشتوں سے بارش مانگیں گے، اور اللہ کے فضل سے آج تک کسی شیعہ بریلوی نے نہیں مانگی، نہ ان کے کسی مولوی نے، ہوں نہ میری سیدھی مانگنا شروع کر دیں کہ میکائیل بارش برسا دو کہ گرمی کا موسم قریب آ رہا ہے، نہ یہ کام نہیں ہو سکتا. بخاری مسلم میں آیا نبی علیہ السلام نے صلاۃ الاستسقاء، بارش مانگنے کی نماز پڑھی، اس کے بعد دعا فرمائی ہے. دیٹس آل. یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک تعلیمات. تو یہ ہے رحمانی توحید کہ صرف اللہ کو پکارنا ہے دعا کے لیے. باقی ساری باتیں جو آپ کو بیچ میں بتائی جا رہی ہیں یہ دھوکہ بازی ہیں. اس پہ تو آپ کو پتا ہے میں گھنٹوں بول سکتا ہوں. یہ میرا فیوریٹ ٹاپک ہے. اس کائنات کی تخلیق کا مقصد ہی عقیدہ توحید کی پہچان ہے. تو میں نے وقتاً فوقتاً مختلف ویڈیوز ریکارڈ کروائی ہیں. دعا صرف اللہ ہی سے، آج سے آلموسٹ 10-11 سال پہلے، جو ہزاروں نہیں لاکھوں لوگوں کی ہدایت کا سبب بنا. لوگ مجھے کہتے ہیں دوبارہ ریکارڈ کروائیں. میں کہتا ہوں نہ، اس وقت جو میری کیفیت، جو سوز و گداز تھا وہ مجھے ہی پتا ہے، تو اسے دوبارہ ریکارڈ کرانے کی ضرورت نہیں ہے. ویسے میں نے اس سے بہتر فارم میں مختلف اوقات میں ویڈیوز ریکارڈ کروائی ہیں. توحید سے متعلق 10 دھوکے، یہ میری HD ریکارڈنگ ہے جو بعد میں ایک ایک ریفرنس لگا کے 5 دھوکے یہ قرآن سے دیتے تھے امت کو، اور 5 احادیث سے اپنے بابوں کو پکارنا ثابت کرنے کے لیے میں نے بالکل موتیوں کی طرح ایک ایک چیز واضح کر کے کلیئر کیا اسے. پھر یہ کہتے تھے شرک تو اس امت میں ختم ہو چکا. بالکل جھوٹ بولتے تھے، آؤٹ آف کانٹیکسٹ وہ حدیث پیش کرتے تھے. مجھے اپنے بعد تم سے شرک کا خوف نہیں. وہ پھر میں نے ایڈریس کیا اسی نام سے، مجھے اپنے بعد تم سے شرک کا خوف نہیں. وہ ویڈیو آپ دیکھیں. پھر وسیلہ اور توسل کے نام پہ دھوکہ دیتے تھے کہ جی انجینئر صاحب وسیلے کو نہیں مانتے. کون بدبخت ہوگا جو وسیلے کو نہ مانے؟ ہم ہی تو مان رہے ہیں کہ اللہ اور مخلوق کے درمیان وسیلہ پیغمبر ہے.
बाबे नहीं है। जिदा लोकी कलमा पढ़ दे ओ मोहम्मद और ते मियां मोहम्मद बख्श और। हाँ, तो वो फिर मैंने वीडियो रिकॉर्ड करवाई, वसीला और तवस्सुल के नाम पर धोखा। नाम वसीले का यूज करते हैं और पुकारते हैं डायरेक्ट बाबे को, इस्तिगासा करते हैं, इस्तानत को वसीले का नाम दिया हुआ इन्होंने। भाई ज्यादा ज्यादा वसीला ये हो सकता है कि ऐ अल्लाह तुझे तेरे नबी का वास्ता, या इसका बेस्ट वर्जन जो है वो ये है कि ऐ अल्लाह जो तुझे अपने नबी से मोहब्बत है, उनके अहलुल बैत से मोहब्बत है, उनके सहाबा से मोहब्बत है, उस मोहब्बत का वसीला तुझे पेश करता हूं, मेरा ये मसला हल कर दे। तो ये तो बिल्कुल दुरुस्त है। अल्लाह का अपने पैगंबरों से मोहब्बत करना ये अल्लाह की सिफत है, और अल्लाह की सिफात का वसीला उसके अस्मा का पेश किया जा सकता है। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा। लेकिन इसकी बुनियाद पे डायरेक्ट बाबा पुकारना शुरू कर दिया आपने, तो ये है शैतानी तौहीद। वो कहते हैं जी हम वसीला इसलिए डाल रहे हैं कि अल्लाह ने हुक्म दिया है सूरतुल मायदा में कि ईमान वालों वसीले को इख्तियार कर लो। ओए वसीला भी फिर पंजाबी का तो नहीं होगा ना, वो अल्लाह का बताया हुआ वसीला होगा ना, नेक अमाल का वसीला, अल्लाह के पैगंबरों का वसीला, कि उनके जरिए आपने अल्लाह तक पहुंचना है। फिर आपको धोखा देते थे, ओ जी कुरान में तो गैरुल्लाह को मदद के लिए पुकारा गया है, सबर और नमाज के जरिए मदद चाहो। ओ यार ये भी तुमने गलत पढ़ा, सबर और नमाज को मदद के लिए पुकारो, ये लिखा हुआ है क्या कुरान में? या वस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, सबर और नमाज के जरिए मदद मांगो। यहां भी वसीला है, डायरेक्ट पुकारना नहीं है। आज तक किसी बेवकूफ ने भी कहा अल मदद या नमाज, अल मदद या सबर, तो गैरुल्लाह से मदद कहां आ गई? इसमें तो साथ ही पढ़ लो इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह सबर करने वालों के साथ है। मदद अल्लाह ही की है, जो सबर करेगा नमाज पढ़ेगा अल्लाह उसकी मदद फरमाएगा। उसमें नमाज और सबर को वसीले के लिए इस्तेमाल किया गया, ना कि उन्हें इस्तिगासे के लिए। समझ रहे हैं आप बात मेरी? समझ रहे हैं ना? हाँ। तो मेरे भाइयों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और बात समझ में आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए, और हमें सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।